बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं नेकी की बातें यूट्यूब चैनल। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु के 100 वाक़यात पर मबनी हम वीडियोस बना रहे हैं, जिनमें से एक वाक़या हमने पहले बयान कर दिया है। आज हम हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के 3 वाक़यात बयान करेंगे। अबू जहल कबूल इस्लाम की खबर सुनकर आग बगोला हो गया। हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हु ने इस्लाम कबूल किया तो आप रज़ियल्लाहु अन्हु अबू जहल के घर तशरीफ़ ले गए। अबू जहल ने आप रज़ियल्लाहु अन्हु को देखकर कहा, ऐ भांजे, कैसे आए हो? आप रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, मैं तुम्हें बताने आया हूँ कि मैंने इस्लाम कबूल कर लिया है, और अगर अब तुमने हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कुछ गलत किया या कहा तो मुझसे बुरा कुछ ना होगा। अबू जहल ने हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हु की बात सुनी तो गुस्से में आग बगोला हो गया और कहने लगा, तुम और तुम्हारी इत्तला दोनों ज़लील हो। अबू जहल का गुस्से में आना इस बात को ज़ाहिर करता है कि बातिल ताकतें सच को कभी बर्दाश्त नहीं करती, क्योंकि वो जानती हैं कि सच की रोशनी उनके झूठ को बेनकाब कर देंगी। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु का इस्लाम कबूल करना एक तारीख़ी और इनकलाबी वाक़या था, जिसने मक्का में ताकत के तवाज़ुन को बदल दिया। इससे ये सबक मिलता है कि कभी कभी एक नेक और दलेर शख्स का कदम पूरे माशरे में तब्दीली ला सकता है। खाना काबा में कबूल इस्लाम का ऐलान फरमाना। हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हु ने इस्लाम कबूल करने के बाद हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब हमारा दीन बरहक है और मुशरिकीन बातिल हैं, तो फिर हम इस दीन को बशीदा रख कर क्यों इबादत करते हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे इजाज़त दीजिए। रब्बे काबा की कसम, जिसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हक़ के साथ मबऊस फरमाया है, इस्लाम कबूल करने से पहले मैं कुफ्रिया मजालिस में भी इलानिया शिरकत करता था। अब मैं दीन इस्लाम की महफिल का भी खूब चर्चा करूँगा और देखूँगा कि किस में इतनी जुर्रत है कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम की तरफ गंदी नज़रों से देख सके। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इजाज़त से हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हु खाना काबा तशरीफ़ ले गए और मुशरिकीन को मुखातिब करते हुए फरमाया, जो मुझे जानता है उसे खूब मालूम है, और जो मुझे नहीं जानता उसे मालूम होना चाहिए कि मैं उमर बिन ख़त्ताब हूँ। मैंने इस्लाम कबूल कर लिया और हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत अख्तियार कर ली है। मैं तुम्हें हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत की दावत देता हूँ। अगर तुमने इस दावत को कबूल करने में सुस्ती दिखाई तो जल्द मेरी तलवार तुम्हारी गर्दनों पर होगी। फिर आप रज़ियल्लाहु अन्हु ने खाना काबा का तवाफ़ किया और बुलंद आवाज़ कलमा तैयबा का विरद जारी रखा।
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ دعا تھی، یعنی اے اللہ، عمر بن خطاب یا ابو جہل جو تیرے نزدیک ہو اس کے ذریعے اسلام کو عزت عطا فرما۔ اس سے سبق ملتا ہے کہ دعا کی قوت بہت بڑی ہے اور اللہ کی مرضی سے سب کچھ ممکن ہے۔ اسلام کی اجتماعی قوت حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے قبول اسلام کے بعد واضح ہوئی، جب مسلمان پہلی بار بیت اللہ میں جمعیت کے ساتھ عبادت کے لیے داخل ہوئے۔ یہ ہمیں اتحاد، اجتماعی عبادت اور باہمی ہمت کا سبق دیتا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ جیسے بااثر شخص کے ایمان لانے سے اسلام کو طاقت ملی اور کفار کی مخالفت کمزور ہونے لگی۔ اس سے سیکھتے ہیں کہ جب اہل ایمان قیادت سنبھالیں تو دین کا غلبہ ہوتا ہے۔ قبول اسلام کے بعد تبلیغ اسلام میں آسانی ہو گئی۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، فرماتے ہیں کہ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے اسلام قبول کیا تو اسلام کھل کر سامنے آ گیا اور اس کی اعلانیہ دعوت دی جانے لگی۔ ہم خانہ کعبہ کے گرد حلقہ بنا کر بیٹھنا شروع ہو گئے اور خانہ کعبہ کا طواف کرنے لگے اور زیادتی کرنے والوں سے سختی سے پیش آنا شروع ہو گئے۔ حضرت سیدنا عمر فاروق کے قبول اسلام کے بعد ایک روز حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ظہر کی نماز کی ادائیگی کے لیے خانہ کعبہ تشریف لے گئے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دائیں جانب حضرت سیدنا ابو بکر صدیق اور بائیں جانب حضرت سیدنا حمزہ، سامنے حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ عنہ اور سب سے آگے حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ تھے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان صحابہ کرام کے پہرے میں خانہ کعبہ پہنچے اور نماز ظہر ادا فرمائی۔ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے قبول اسلام سے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خانہ کعبہ میں نماز کی ادائیگی کو دیکھ کر مشرکین مکہ آگ بگولا ہو گئے، مگر حضرت سیدنا حمزہ اور حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہم کے رعب اور دبدبہ کی وجہ سے وہ کچھ نہ کر سکے۔ جب حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اسلام قبول کیا تو انہوں نے اس کا اعلان کھلے عام کیا۔ اس سے سیکھنے کو ملتا ہے کہ جب دل ایمان سے بھر جائے تو انسان اللہ کے دین کو چھپاتا نہیں بلکہ ظاہر کرتا ہے، چاہے اس پر کوئی بھی مشکل آ جائے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا شروع میں اسلام کے سخت مخالف ہونا اور پھر اسلام کے سب سے بڑے محافظ بن جانا اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ جسے چاہے ہدایت دیتا ہے اور کسی کے حق پر آنے سے مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے جب اسلام قبول کیا تو کفار مکہ کے سامنے کھل کر اعلان اسلام کیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ مل کر خانہ کعبہ میں نماز پڑھی۔ یہ ہمیں سکھاتا ہے کہ حق پر ثابت قدمی اور جرات مندی ایمان کا ایک اہم حصہ ہے۔